en Ayasmin. Ahora presentita program Ali Murke ka. Aaj hum jis mauzu pe baat karenge us mauzu ke liye Allah Taala ne Quran Majeed mein farmaya Alif Lam Ra Til Ka Ayat Il Kitab Il Mubin. Ye kitab e roshan ki ayat hain. Inna anzalna Quran Al Arabiyan La'allakum Taqilun. Hum ne is Quran ko Arabi mein nazil kiya taaki tum samajh sako. Aaj hum Surah Yusuf ke bare mein gufgu karenge. सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि सूरह यूसुफ कुरान मजीद की सूरतों में से 10वें नंबर पर है। इसकी 111 आयतें और 12 सूर हैं। ये 12 पारे से शुरू होकर 13 पारे पे खत्म होती है। सूरह यूसुफ के बारे में मजीद गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ चार बड़ी शख्सियात मौजूद हैं। सबसे पहले हमारे साथ तशरीफ फरमाए हैं कुरान इकरा महमूद। इसके साथ तशरीफ रखती हैं मौलाना नाइला परवीन और इनके साथ स्टेज पर मान है प्रोफेसर मारिया परवीन और इनके साथ स्टेज रखती हैं डॉक्टर शिजाफर। सबसे पहले मैं आपकी शुक्रगुजारी कि आप हमारे प्रोग्राम में शमूलियत अख्तियार की। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज क्या मैं मुझसे करती हूँ कि आप हमें बताएं हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम ने जवाब में क्या देखा और हज़रत यकूब अलैहि सलाम ने बेटे का ख्वाब सुना क्या क्या सुनाया। सबसे पहले मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में आने की दावत की। उसके बाद जहाँ तक सवाल का ताल्लुक है मैं आपको बताती चलूँ कि जिस तरह अल्लाह ताला ने अपने तमाम अंबिया इकराम को गौर से मुर्दों से नवाजा इसी तरह अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख्वाबों की तबीर का इल्म सिखाया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने ख्वाब में सूरज चाँद और 11 सितारों को अपने लिए सजदा करते देखा तो उन्होंने अपने वालिद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को इस ख्वाब के बारे में बताया। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने भी जब यह ख्वाब सुना तो उनको मालूम हो गया, उन्होंने इस चीज़ को महसूस किया कि अल्लाह ताला ने उन्हें एक अल्लाह उनके उदय पर फाइज करने की तरफ इशारा है। उन्होंने अपने बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहा कि बेटा ये ख्वाब तो आपने मुझे बता दिया है लेकिन इस ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से मत करना क्योंकि वो आपसे हज़र करते हैं इसलिए कोई ना कोई साजिश जरूर करें। आप हमें बताएं कि ऐसा करने से क्या मुराद है। असल से मुराद एक नहायत बेहतरीन अच्छा बेहतरीन किस्सा है जिसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत ही खूबसूरती के अंदाज से उसे बयान किया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया नहनु नक़ुसु अलैका अहसनल क़सस बिमा ओहीना इलैका हाज़ल कुरान कि हमने इस कुरान के जरिए जो हमने आपकी तरफ भेजा है और आपके पैगंबर हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया है के जरिए आपको एक नहायत अच्छा किस्सा सुनाते हैं। इसको असल कसम के लिए बेहतरीन और खूबसूरत किस्सा इसलिए कहा गया है कि जो काम जो मौजूदे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुए वो तकरीबन एक जैसे ही है। जिस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ उनके भाई सुतेले से चौंका वो उनसे हज़रत करते रहे लेकिन मुसा में जाकर उन्हें इब्तदाई आना नसीब हुआ इसी तरह हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी मुशरिकीन मक्का हज़रत करते रहे उन्हें बहुत सी तकलीफें दी लेकिन मदीना में हिजरत के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इब्तदाई आना नसीब हुआ इसलिए इसे कि आप हमें बताएं कि ब्रदर ने यूसुफ को अपने भाई से हसद क्यों था। हाउस बिल्लाह के मिले से तौर मर दी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको बताती चलूँ कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 7 भाई सौतेले थे और एक उनके भाई सज्जद थे जिनका नाम बिन्यामीन था। इनका नाम बिन्यामीन था और यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो 7 भाई थे वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से एक हिस्से सज्जद थे क्योंकि अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा हुक्म दिया था और दूसरी वजह यह थी कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के उनके बाप थे वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से ज़्यादा प्यार करते थे क्योंकि उनके भाई थे वो इसलिए हसद करते थे कि हमारे बाप जो है हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से क्यों ज़्यादा प्यार करते हैं। अब हमें यह बताएं कि 10 दिन काजी दिन से क्या मुराद है। कुरान मजीद में 10 दिन काजी दिन का भी जिक्र हुआ है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है कि और आप ये भी बताएं कि जिस तरह हिला
اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کیونکہ تفریح غلام تھے ریزا بھی عزیز نصر نہیں تھا. حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ حسن بھی عطا کیا ہوا تھا. کیوں عزیز نصر کی بیوی نے حضرت یوسف علیہ السلام پر عشق فرماتی فرماتی تھی اور عشق فرمانے لگی اور اس طرح ایک دن وہ دروازے بند کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کو برائی کی طرح مائل کرنا چاہا انہوں نے, لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بچا لیا. شہر میں اس واقعے کی آہستہ آہستہ دھوم مچ گئی اور یہ واقعہ عورتوں شہر کی عورتوں تک جا پہنچا اور وہ کہنے لگی کہ دیکھو کہ عزیز مصر کی بیوی کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ ایک غلام کا طریقہ ہو گئی ہے. ادھر عرصن کی گفتگو عزیز مصر کی بیوی نے سن لی اور انہوں نے عزیز مصر کی بیوی نے پارٹی کی جس میں پھل وغیرہ رکھے اور ایک ایک چوری دی. وہ سب عورتیں جب کھانے کی میز پر بیٹھی اور پھلوں کو کاٹنے لگی تو ادھر عزیز مصر کی بیوی نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ یوسف علیہ السلام ان عورتوں کے سامنے کو آؤ. حضرت یوسف علیہ السلام جب ان عورتوں کے سامنے آئی تو وہ عورتیں حیران و پریشان رہ گئی کہ اتنا حسن, اور وہ ان عورتوں نے کہا ماشاء اللہ ہی باشرا ان ہاتھ آئے اللہ ہمارے کن کریں. وہ عورتیں بول اٹھی کہ ماشاء اللہ اتنا حسن یہ کوئی نقصان نہیں بلکہ ایک فرشتہ ہے. اور عزیز مصر کی بیوی نے کہا کہ اگر یہ وہ کام نہ کرے گا جو میں اسے کہتی ہوں تو یہ قید میں پڑ جائے گا. حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے یہ کام پسند نہیں بلکہ قید پسند ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں ایک عرصے کے لیے قید میں ڈال دیا. ہم سیدھے کی طرف چلتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کی بیوی کے مکر سے کس طرح بچ چکی. مصر کی بیوی جس کا نام زہرا تھا اس نے یوسف علیہ السلام کی ساری توجہ اپنی طرف کرنے کے لیے ایک بہت بڑا مکر تیار کیا اور گھر میں کوئی اور نہ تھا تو اس نے گھر کے سارے دروازے بند کر دیے اور حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف بلایا اور کہا کہ اب آ بھی جاؤ. لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کیا مثالیہ تاخیر تھی. حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کی بیوی کے مکر سے بچنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑے. عزیز مصر کی بیوی جو تھی وہ بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے پیچھے دوڑی. جب وہ حضرت یوسف علیہ السلام آگے دوڑے تو اس کے پیچھے سے حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا پکڑا پھٹ گیا. اس طرح دونوں دوڑتے دوڑتے جب دروازے کے پاس پہنچے اچانک انہیں عزیز مصر نظر آیا تو اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کی بیوی کے مکر سے بچے. آپ ہمیں بتائیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کیسے ثابت ہوئی. یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی باقاعدہ ایک شہادت کے لیے ثابت ہوئی. شہادت یہ تھی کہ اگر کمیز آگے سے پھٹی ہے تو عورت بے گناہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا قصور ہے, مگر پیچھے سے پھٹی ہے تو حضرت یوسف علیہ السلام کا حضرت یوسف علیہ السلام کے قصور ہے اور عورت کمیز پیچھے سے پھٹی ہے. اس طرح کہا کہ عورت نے جرم کیا حضرت یوسف علیہ السلام بے گناہ ثابت ہو گئے. اس لیے کہ تم بنا ہاتھ سے ہی بے شک تیری اپنے مہمان گرامی کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے پروگرام میں شمولیت اختیار کی. جی دوستو, امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا, اس سے آپ کو بہت سی معلومات حاصل ہوئی ہوگی. ان شاء اللہ اگلے پروگرام علی نور میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنی میزبان نہ یا اپنی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.